बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। वेलकम करते हैं एक बार फिर आपको आपके अपने यूट्यूब चैनल दारुल हिकमत उर्दू पर एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का मौजू है अंद्रायन यानी कि तुम्मा। दोस्तों, इसके मुख्तलिफ नाम हैं। उर्दू में हंतल यानी कि अंद्रायन, हिंदी में अंद्रायन फल, पंजाबी में कौड़ तुम्मा कहते हैं। पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अफ्रीका, अरब वगैरह में रेतली ज़मीन पर एक अपने आप पैदा होने वाली बेल है जो आम तौर पर बरसात में पैदा होती है। इसकी बेल बहुत भारी होती है। इसके पत्ते के पास जर्द रंग का फूल उगता है। फूल के झड़ जाने के बाद नीचे गोल फल लगता है जो पहले सब्ज़ और बाद में पुख्ता होने पर पीला हो जाता है। इसकी बेल जैसे जैसे बढ़ती है, हर एक पत्ते के नीचे जड़ फूट कर ज़मीन में लग जाती है। हर एक पत्ते में फूल और फल लगता है। इसके पत्तों की बनावट तरबूज के पत्तों की तरह और फल नारंगी के बराबर होता है। इसके तमाम अज्जा सख्त कड़वे होते हैं। इसके फल का गुद्दा, जिसे तिब में शहम खंतल कहते हैं, हल्का स्फंजी होता है और यही अद्वियात बनाने के काम आता है। जो फल सारी बेल में सिर्फ एक लगे वो इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। जिसको कई फल लगे हों वो इस्तेमाल करना चाहिए। कीमियाई तज्ज़िया के मुताबिक इसमें एक जौहर तल्ख खंजलीन ज़रात और सफ़ूफ की शक्ल में पाया जाता है जो शदीद जुलाब लाता है। इसके अलावा कुछ रालदार मादे और किसी कदर लुआबी और गूंदार अज्जा होते हैं। इसका मिजाज गरम बदरजा सोम और खुश्क बदरजा दोम है। बाज़ इत्बा के नज़दीक गरम खुश्क बदरजा सोम है। फ़वाइद: अंद्रायन यानी तुम्मा को थोड़ी मिकदार में इस्तेमाल करने से मैदा को तक़वियत देता है, पेट के कीड़ों को हलाक करता है और बलगमी अमराज में मुफीद है। दांतों के दर्द और दांतों के कीड़े मारने के लिए अंद्रायन के फल की धुनी मुफीद है, या इसकी जड़ की मिसवाक करना भी मुफीद है। इसकी जड़ के जोशांदे से कुलियाँ करना मसूड़ों की पीप में फ़ायदा करता है। ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल करने से मैदा और अंतड़ियों में खराश के अलावा जहरीला असर पैदा करती है। इसे हामला औरतों, बच्चों और बवासीर, पेचश के मरीज़ों को इस्तेमाल नहीं करवाना चाहिए। मिकदार खुराक इसकी 1 माशा से 3 माशा तक है। इसके जहरीले असरात को दूर करने के लिए गूंद कीकर, रोगन बादाम या मगज़ पिस्ता का खिलाना मुफीद है। हमारे तजर्बात के मुताबिक मगज़ पिस्ता से बेहतर इसके जहरीले असरात को दूर करने के लिए और कोई दवाई नहीं। दोस्तों, अब बात करते हैं अंद्रायन यानी कि तुम्मा के कुछ मुफीद मुजरबात की। पड़वाले चश्म के लिए सुरमा। सुरमा को अंद्रायन के फल में दाखिल करके रख दें। जब वो खुश्क हो जाए निकाल कर दूसरे फल में दाखिल करें। इसी तरह 3 फलों में सुरमा को मुदब्बर करके पानी साफ़ करके खर्ल कर लें। ये सुरमा बालों को उखाड़ कर आँखों पर लगाएं। 2-4 मरतबा अमल करने से इस मर्ज़ को आराम आ जाएगा। कान के कीड़े। ताज़ा तुम्मा का पानी निकाल कर 2-3 कतरे कान में डालने से कान के कीड़े मर जाते हैं। अंद्रायन का रस और तिलों का तेल हम वज़न किसी बर्तन में लेकर अच्छी तरह पका लें। जब पानी जल जाए और तेल रह जाए तो हर रोज़ नीम गरम करके इसके 1-2 कतरे कान में डालें। इससे कानों का बहरापन दूर हो जाता है। हाज़म अजवाइन। अंद्रायन के फल में नमक सांभर और अजवाइन भरकर इसका मुंह बंद करके धूप में खुश्क कर लें। इसके बाद निकाल कर इसको पीस लें। ये सफ़ूफ 1-2 माशा खाने से पेट दर्द, उफारा और कब्ज़ वगैरह के अमराज दूर हो जाते हैं। गोदा फल अंद्रायन, बाबड़ंग, नीम के पत्ते, हरड़ स्याह, नमक संधिया बराबर वज़न लेकर सफ़ूफ करें
اور 3 سے 5 ماشا تک صبح و شام گرم پانی سے استعمال کریں۔ پیٹ کے کیڑے مارنے کے لیے نہایت ہی مفید دوا ہے۔ تلی کا بڑھنا۔ اندرین کے پھل کا سر کاٹ کر اس میں کھانے کا نمک باریک پیسا ہوا 10 تولہ بھر دیں۔ اس کے بعد کٹا ہوا پھل جوڑ کر پھل پر آٹے کا لیپ کر کے تندور میں پکائیں۔ جب آٹا سرخ ہو جائے تو اتار کر تما کو بما نمک کے پیس کر سفوف بنائیں۔ یہ سفوف 3 سے 4 ماشا تک صبح مریض کو گرم پانی سے دیں۔ چند ہی دنوں میں تلی اپنی اصلی جگہ پر آ جائے گی۔ اندرین کے پھل کو گودے سے خالی کر کے اس کے چھلکے کی پیالی میں بکری کا دودھ بھر دیں۔ یہ دودھ تمام رات رکھا رہے۔ صبح دودھ میں چینی ملا کر پلائیں۔ استسقاء کے لیے بے حد مفید دوا ہے۔ جڑ اندرین کو پانی میں گھس کر بواسیر کے مسوں پر لیپ کریں۔ اس سے مسے کمزور ہو کر جھڑ جاتے ہیں۔ بالوں کو سیاہ بنانا۔ ایک بڑے تمے میں سوراخ کر کے دانے نکال کر اس میں بیلے کے پھولوں کا تیل بھر دیں اور سوراخ کو اس ٹکڑے سے بند کر دیں اور گوندا ہوا آٹا لگا کر آگ سے پکائیں۔ جب کئی جوش آ جائیں اور اندرین کی رطوبت خشک ہو جائے تو اس تیل کو جدا کر لیں اور شیشی میں رکھیں۔ اس کو بالوں پر لگاتے رہیں، بال سیاہ ہو جائیں گے۔ بیج اندرین، مال کنگنی ہر ایک پاؤ پاؤ دونوں کو ملا کر مشین میں سے تیل نکلوا لیں۔ سفید بالوں پر لگاتے رہنے سے وہ سیاہ ہو جاتے ہیں۔ ہلدی کی 1 گرہ اندرین کے پھل میں شگاف دے کر داخل کریں اور اسے سایہ میں رکھ دیں۔ جب خشک ہو جائے تو دوسرے پھل میں یہی عمل کریں۔ اسی طرح 7 اندرین میں اس کو مدبر کریں۔ پھر اس کے برابر وزن میں سرما سیاہ ملا کر پیس لیں۔ یہ سرما آنکھوں کے تمام امراض اور کمزوری چشم کے لیے مفید ہے۔ اندرین کا مربع۔ یہ پھل دیکھنے میں خوبصورت، ذائقہ میں پرلے درجے کا کڑوا۔ اس کا رس ذرا سا بھی ہاتھ پر لگائیں مگر جب تک 10-12 بار صابن سے نہ دھویا جائے کڑواہٹ باقی رہے گی۔ اس پر بھی ماہرین طب نے اس کی کڑواہٹ کو ختم کرنے کے لیے مربع بنا کر کمال کر دیا ہے، جو پیٹ کی ہوا، پیٹ درد، بواسیر، جوڑوں کے درد، بلغمی دمہ، تلی کے بڑھ جانے اور پیٹ میں پانی پڑ جانے کے لیے مفید ہے۔ اس سے 1-2 اسہال ہو کر مرض دور ہو جاتا ہے۔ انسانوں کی بادی کی بیماری کے علاوہ مویشیوں کو بھی دیا جاتا ہے۔ ترکیب تیاری۔ چونا 10 تولہ 5 سیر پانی میں ڈال دیں۔ اس میں تما چھلکا اتار کر 4 بڑے ٹکڑے کر کے ڈال دیں اور 3-4 دن پڑا رہنے دیں۔ البتہ دن میں 1-2 بار لکڑی سے ہلا دیا کریں اور چوتھے روز تما کے ٹکڑے نکال کر انہیں عام سادہ پانی سے اس قدر بار بار دھوئیں کہ چونا نکل جائے۔ اس کے بعد اس کا ذائقہ دیکھیں۔ اگر کڑواہٹ ہو تو دوبارہ پھر چونے کے پانی میں 1-2 دن رکھ کر پھر صاف پانی سے دھو کر کام میں لائیں، لیکن یہ خیال رہے کہ چونا اس میں نہ رہے۔ اس کے بعد خشک کر کے وزن کر لیں اور برابر چینی ملا کر مربع کا قوام بنائیں۔ جب مربع کا قوام تیار ہو جائے تو ہنزل ڈال کر اور تیار ہونے پر اتار لیں اور مرتبان میں ڈال کر استعمال میں لائیں۔ خوراک بقدر برداشت استعمال کروائیں۔ دوستو، دارالحکمت اردو یوٹیوب چینل آپ کی جسمانی اور ذہنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات فراہم کرتا ہے۔ اپنی صحت کے بارے میں بہترین معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں تاکہ ہم آپ کی بہترین آراء سے آگاہ رہیں۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ شکریہ۔